अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी अजीम शख्सियत के बारे में जिनका शुमार कामयाब लोगों में होता है। ये 1950 में कराची के एक मशहूर खानदान मेमनू में पैदा हुए। इनके पैदा होने के 1 साल बाद ही इनके वालिद वफात पा गए। इनके बड़े भाई जो चने के छिलकों को उतार कर घर का गुजर बसर करते थे, इनके बड़े भाई का इंतकाल एक ट्रेन हादसे में हो गया। अब सारी जिम्मेदारी इन पर ही आ गई। उन्होंने इस सारी जिम्मेदारी को कबूल किया। उन्हें जो काम मिलता वो करते। कुछ अरसे के बाद इनकी वालदा का भी इंतकाल हो गया। अब मजीद जिम्मेदारी इन पर आयद हो गई। अब इन पर इनकी 3 बहनों की जिम्मेदारी भी थी। उन्होंने तालीम हासिल करने के लिए बड़े बड़े उलमाए कराम से राब्ता किया। इनको तालीम हासिल करने का बहुत शौक था। 31 साल की उम्र में इनकी ज़िंदगी का यू टर्न था। सन 1981 में उन्होंने एक तंजीम को चलाया जिसका नाम दावत इस्लामी था। इनको देखकर कई लोगों ने इस्लाम कबूल किया। इस हस्ती का नाम मौलाना इलियास अत्तार कादरी रिजवी है। हाजी इमरान अत्तारी के बेटे ने इनकी सक्सेस स्टोरी सुनाई। आइए सुनते हैं इस वीडियो में। हम लोग जितने भी लोग यहाँ पर बैठे हैं, सब लोगों ने सक्सेस स्टोरी सुनी होंगी लोगों की ज़िंदगी के बारे में, बट एक इंसान की स्टोरी विच इंस्पायर्स मी अलॉट। उनकी स्टोरी 1950 से शुरू होती है कि जब उनकी पैदाइश हुई। पैदा होने के 1 साल बाद ही उनके वालिद साहब का इंतकाल हो गया। और गुर्बत का आलम यह था कि चने के छिलके अलग करके बेचकर घर में गुजर बसर होता था। घर वाले छिलके अलग करते थे चने के और गुजर बसर करते थे। इस तरह उनकी फैमिली सरवाइव कर रही थी। घर इतना खस्ता था उनका कि छत से पानी टपकता था बारिश के दिनों में। उन्होंने जैसे ही जवानी में कदम रखा कि उनके बड़े भाई जो फैमिली को सपोर्ट करते थे, चलाते थे, उनका एक ट्रेन एक्सीडेंट में हादसा हो गया और वो इंतकाल कर गए। अब सारी जिम्मेदारी उन छोटे भाई पर आ गई थी। उन्होंने उस जिम्मेदारी को कबूल किया, एक्सेप्ट किया और फैमिली को सपोर्ट करना शुरू किया। अब जो काम मिलता उनको वो करते, यहाँ तक कि टॉफ़ियाँ बेचना, कुल्फ़ियाँ बेचना, अगरबत्तियाँ बनाना, झाड़ू बनाकर बेचना, यानी हर वो काम जो बंदा कर सकता है रोज़गार कमाने के लिए, ये सरवाइव करने के लिए, उन्होंने किया। और अभी भाई की जुदाई का गम शायद कम हुआ नहीं था, ख़त्म हुआ नहीं था कि उनकी वालदा ने भी उनका साथ छोड़ दिया और वो उस दुनिया से चली गई। जब वालदा इस दुनिया से चली जाएं और आखिरी एक वालदा की ही सपोर्ट हो तो बहुत मुश्किल हो जाता है एक नौजवान को अपने आप को संभालना। एक तो ख़ुद को संभालना और फिर अपने फैमिली को भी सरवाइव करना, क्योंकि 3 बहनें हैं, उनका भी ख्याल रखना है। तो उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। ही नेवर गिव अप। अपनी एजुकेशन विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, अपनी तालीम को नहीं छोड़ा। उस वक्त के बड़े बड़े उलमा 1981 में उन्होंने दावत इस्लामी का आगाज़ किया, जिसको देखकर कई गैर मुस्लिमों ने इस्लाम कबूल किया। 1981 के बाद मुसलमानों में बहुत सी तब्दीली आई। मौलाना इलियास अत्तार ने बहुत से ममालिक में इस्लाम को फैलाया। उन्होंने ऐसी ऐसी तकरीर की कि लोगों ने इनको देखकर इस्लाम कबूल करना शुरू कर दिया। ये एक वाहिद वर्ल्ड वाइड तंजीम दावत इस्लामी के बानी हैं। फिर उन्होंने किताबें लिखना शुरू कर दी। उन्होंने वो स्पीचेस की जो लोगों की लाइफ चेंज कर रही थी। मतलब आप लोगों ने सुना होगा कि किसी के बयान सुनकर या किसी की स्पीच सुनकर एक गैर मुस्लिम ने इस्लाम कबूल कर लिया। इनको देखकर लोगों ने इस्लाम कबूल किया। दिस इज़ नॉट एन ऑर्डिनरी थिंग। दिस इज़ नॉट एन ऑर्डिनरी थिंग कि किसी को देखकर बंदा इस्लाम कबूल कर ले। इनकी शख्सियत ऐसी थी। ही वॉज दैट काइंड ऑफ अमेजिंग पर्सनैलिटी। इनकी ऑर्गेनाइजेशन का नाम दावत इस्लामी है और इनका नाम हमारे अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास अत्तार कादरी हैं। आप सोचें कि एक बंदा जो पैदा होने के 1 साल बाद से अपने वालिद साहब को खो देता है और वो ज़िंदगी में इतनी मुशक्क़तों के बावजूद इस जगह पर पहुंच जाता है कि आज इनकी ऑर्गेनाइजेशन विच इज़ करेंटली वर्किंग इन मोर देन 150 कंट्रीज़ और सिर्फ 1981 में कराची के छोटे से इलाके से शुरू हुए थे। आज दुनिया के कह सकते हैं शायद हर मुल्क में इनके चाहने वाले मौजूद। मोहम्मद इलियास कादरी रिजवी ज़ियाई अत्तार के नाम से जाने जाते हैं। वो एक वाहिद पाकिस्तानी सुन्नी मुस्लिम स्कॉलर हैं और दावत इस्लामी के मरकज़ी रहनुमा हैं।
جو جامعۃ المدینہ کے قیام کے لیے بھی جانے جاتے ہیں۔ ان کی ایک مشہور کتاب ہے جس کا نام فیضان سنت۔ مولانا الیاس عطار قادری رضوی کے بہت سے نام بھی رکھے گئے، جیسا کہ امیر اہل سنت، بابا جان، مرشدی عطار وغیرہ وغیرہ۔ امیر اہل سنت نے ایک ویڈیو میں بتایا کہ دعوت اسلامی کیوں نہیں ٹوٹتی، رکن شورا آپس میں کیوں نہیں لڑتے۔ آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں۔ دنیا کے کئی ممالک میں اس طرح دعوت اسلامی مدنی کام کر رہی ہے۔ اس کا راز کیا ہے؟ حقیقی راز یہ ہے کہ اللہ کی رحمت شامل حال ہے، نگاہ مصطفیٰ ہے، فیضان صحابہ و اہل بیت و اولیاء کرام ہے، الحمدللہ۔ اور اللہ کی رحمت سے صفوں میں اتحاد ہے۔ ہاں، یہ ایک عجیب و غریب معاملہ ہے۔ جب سے دعوت اسلامی بنی، جب سے دعوت اسلامی کا کام ہم نے شروع کیا، شاید میں اس بات پر قسم بھی کھا لوں تو کھا لوں کہ ایک سیکنڈ کے لیے بھی دعوت اسلامی پیچھے نہیں ہٹی، یہ آگے کوچ کرتی چلی جا رہی ہے، اللہ کی رحمت ہے۔ تو یہ کیا اتحاد کی برکت ہے۔ دشمن نے تو بہرحال لے کے بہت زور لگایا، جب میں شروع میں نکلا نا مدنی کام لے کر، تو اس وقت تو جامعۃ المدینہ کا تصور نہیں تھا، آپ میں سے کوئی بھی میرے ساتھ نہیں تھا، دوست تھے میرے۔ ہم نکلے جب تو تھوڑی سی جو ہی مطلب کام چلنا شروع ہوا نا تو باتیں بننا شروع ہوئی، میرے الٹے سیدھے القاب آنے لگے، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا، تو وہ میں دہرانا بھی مناسب نہیں ہے، تو بولتے تھے، باتیں کرتے تھے۔ پھر تھوڑا اور کام اٹھا تو پھر پمپلیٹ بٹے، اشتہار تیار ہوئے۔ اچھا، میں نے کیا کیا، حتی الامکان میں نے جوابی کارروائی سے ایوائڈ کیا، جوابی کارروائی نہیں تھی، یعنی یہ قدرتی عطا سمجھ لیں یا جو بھی ہو، تو میں جواب دوں گا، سامنے سے جواب الجواب آئے گا، اور مجھے تو یہ بہت سارے کام کرنے ہیں اصلاح امت کے، تو میں یہ چھوڑ کر اس میں پڑ جاتا اگر، تو شاید ہم یہاں جمع ہو کر بیٹھے نہ ہوتے۔ میں نے کوششیں یہی کی کہ حتی الامکان میں جواب نہیں دیتا، اور یہ بھی شور ہوتا تھا کہ جواب نہیں دیتا ہے، جواب نہیں دیتا ہے، اور میں بھی قفل مدینہ، اپنے کو جواب دینا ہی نہیں ہے، سمجھے۔ تو یوں الحمدللہ کافی وکٹیں گرتی رہی، کئی مخالفت کرنے والے موافق بن گئے، سمجھے، اور یوں مطلب گاڑی چلتی رہی۔ اچھا، اب آ گئی مرکزی مسجد شورا، یہ ہے 26 ہیں، اب ایک گھر میں 2 بھائی بہنوں تو وہ لڑائی کرتے ہیں، سمجھے، لیکن یہ حیرت کی بات ہے کہ یہ 26 ہیں، میں نے کم از کم لڑتے نہیں دیکھا ان کو۔ مولانا الیاس عطار قادری رضوی کے بہت سے مرید ہیں۔ ان کے مرشد کا نام مولانا ضیاء الدین مدنی ہے، جن کا تعلق پاکستان کے شہر سیالکوٹ سے تھا، مگر آپ جوانی میں ہی مدینہ منورہ چلے گئے اور مدینہ منورہ میں ہی رہنے لگے۔ ان کے انتقال کے بعد ان کو مدینہ منورہ میں ہی دفن کیا گیا۔ مولانا الیاس عطار قادری رضوی 12 جولائی 1950 کو پیدا ہوئے۔ ان کا ایک بھائی اور 3 بہنیں تھیں۔ آپ کے 2 بیٹے ہیں، ایک کا نام حاجی عبید رضا اور دوسرے کا نام حاجی بلال رضا ہے۔ مولانا الیاس عطار قادری رضوی کے بہت سے چاہنے والے موجود ہیں۔ آپ کی تنظیم کو چلانے والے بہت سے ہیں، لیکن آپ کے خاص 2 مرید ہی ہیں، جن میں سے ایک کا نام حاجی عمران عطاری اور دوسرے کا نام حاجی عبدالحبیب۔ مولانا الیاس قادری کو جب بھی اس تنظیم کے لیے کوئی کام کرنا ہو، وہ ان دونوں مریدوں سے ضرور مشورہ کرتے ہیں۔ ان دونوں مریدوں نے آپ کا بخوبی ساتھ دیا۔ انہوں نے دعوت اسلامی کو عام کرنے میں مکمل ساتھ نبھایا۔ حاجی عمران عطاری نے امیر اہل سنت اور دعوت اسلامی کی تعریف کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ دیکھیے اس ویڈیو میں۔ کوئی پاکستان میں رہ کر تعریف کر رہا ہے، کوئی بنگلہ دیش میں رہ کر تعریف کر رہا ہے، کوئی کدھر تعریف کر رہا ہے، کوئی کدھر تعریف کر رہا ہے، ہر طرف ڈنکے بج رہے ہیں میرے عطار کے۔ تو امام ہے الیاس قادری۔ مانے اس پرفتن دور میں علماء عوام جس کے کردار کے گواہ بن جائے نا، یہ چھوٹا آدمی نہیں ہو سکتا، بلکہ اتنا بڑا ہوتا ہے جو اس کے ساتھ لگتا ہے وہ بھی بڑا بن جاتا ہے۔
का तू इमाम है इलियास कादरी। आशिकान रसूल का ये ठाठे मारता समुंदर जो हम देख रहे होते हैं, ऐसा नहीं है कि ये ऐसा ही मतलब कि घुमाया और आ गया, नहीं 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 नहीं, ये आज का नौजवान है। बीकर सोचे समझे तो ये खाना नहीं खाता, टेस्ट मिलता तो खाता है, टेस्ट मिलता है तो पीता है, मजा आता है तो जाता है, लेकिन ये यहाँ क्यों आकर बैठा है? मजा भी यहाँ है, टेस्ट भी यहाँ है, दुनिया भी यहाँ बनती नजर आती है, आखिरत भी यहाँ बनती नजर आती है, और मदीने की याद में झूमना भी इधर नजर आ रहा है। का तू इमाम है इलियास कादरी। अगर क़ियादत की बात करूं, लीडरशिप की बात करूं, रहनुमा की बात करूं कि जिसका नाम इलियास कादरी है, तो जरा गौर करो, कोई बड़े से बड़ी मुखालिफत भी उठी ना, मगर इस कोहे हिमालय से ऊंची चोटी की हिम्मत को छू ना सकी है कि उसको कोई पकड़ कर नीचे कर सके। कैसे नीचे कर सकते हैं? जिसको मौला अली का फैजान हो ना, उसको कोई झुका नहीं सकता, उसे कोई दबा नहीं सकता, उसे कोई हटा नहीं सकता, उसे कोई घुमा नहीं सकता। इसे घुमाने वाले घूम गए और ये मदीने की तरफ चलते गए। का तू इमाम है इलियास कादरी। दावत इस्लामी सिर्फ अमीर सुन्नत के मुरीदों की नहीं है, तमाम आशिकान रसूल की दावत इस्लामी है। नक्शबंदी भी हैं, सोहरवर्दी भी हैं, चिश्ती भी हैं, कादरी भी हैं, शाफी भी हैं, मालिकी भी हैं, हनफी भी हैं, हम्बली भी हैं, सारे दावत इस्लामी के साथ चल रहे हैं, क्योंकि सबको जाना मदीने ही है। और इस वक्त मदीने की तरफ ले जाने वाले इस जहाज में बैठ जाते हैं, क्योंकि इसका कैप्टन इलियास कादरी है। भरोसा बहुत है इलियास कादरी पर, भरोसा बहुत है, क्योंकि देखा है ना, तकरीबन 40 साल हो गए कि ये जिस जहाज को लेकर चल रहे हैं ना, इस जहाज ने कई तूफान देख लिए, कई भंवर देख लिए, मगर ये वो कैप्टन है कि इसने इस जहाज को ना डूबने दिया, ना इस जहाज को इसने मंजिल से भटकने दिया, बल्कि ये भंवर और सैलाब और तूफानों से निकलता हुआ आखिर ये मदीने की तरफ चलता चला जा रहा है। आला हजरत से हटकर बात सुननी नहीं है, आला हजरत से हटकर बात माननी नहीं है। और ये आज नहीं है, ये जमाने से यही है, क्योंकि जो बदलने आते हैं ना, वो खुद को बदला नहीं करते। वाह, इनका पैगाम किसी और जबान में भी जाकर किसी मुल्क में बताते हैं ना, वो कबूल कर लेते हैं कि जिसका तुम पैगाम पहुंचाने आए हो वो पैगाम हक पैगाम है। और क्यों ना माने कि हक पैगाम है, ये पैगाम वो है जो आला हजरत ने हम तक पहुंचाया, ये पैगाम वो है जो गौसे पाक ने हम तक पहुंचाया, ये पैगाम वो है जो इमाम आजम ने हम तक पहुंचाया, ये पैगाम वो है जो मौला अली ने हम तक पहुंचाया, ये पैगाम वो है जो मेरे मुस्तफा लेकर आए थे। और मेरे प्यारे मुस्तफा की तालीमात जब आप किसी को पहुंचाओगे तो वो लब्बैक या रसूलुल्लाह कहता हुआ इंशाअल्लाह दावत इस्लामी का पैगाम को कबूल करता हुआ अमीर सुन्नत के झंडे के नीचे आता हुआ कहेगा कि अत्तार हो तो ऐसा हो, लीडर हो तो ऐसा हो जैसे मेरे अत्तार है, मुर्शिद हो तो ऐसा हो जैसे है मेरे अत्तार, रहबर हो तो। किसी को लीडरशिप सीखनी है ना, तो आकर मेरे अत्तार से सीख कर चला जाए। यानी एक मुल्क नहीं ना, और एक जबान नहीं है ना, दुनिया के कई मुल्कों में उस मुल्क की जबान वाले भी अत्तार अत्तार कर रहे हैं, मुर्शिद मुर्शिद कर रहे हैं, प्यार इनसे कर रहे हैं। तुर्की वाले, शाम के, अरबी, दुनिया भर की कई लैंग्वेजेस वाले, आखिर उनकी समझ में जो अत्तार की बातें आ रही हैं, अत्तार की विजन आ रहा है, अत्तार की उसूल आ रहे हैं, अत्तार की पॉलिसी आ रही है कि जो इस वक्त वाकई में सही कह रहा हूं, मेरी बात का बुरा मत मानना। ऐसा सिर्फ नहीं है कि मैं मुरीद सिर्फ कह रहा हूं, मुरीद होकर तो कहना ही पड़ेगा। यहाँ तो तुम आकर आंखों से देख रहे हो कि दुनिया किस तरह अत्तार के गीत गा रही है। क्या कहना, क्या कहना। हाजी अब्दुल हबीब से एक जगह मौलाना इलियास कादरी की एक आदत का पूछा गया तो उन्होंने एक ऐसी आदत बताई कि आप भी सुनकर बहुत रश्क करेंगे। सुनिए इस वीडियो में। अमीर अहले सुन्नत की एक आदत, सच्ची बात तो ये है कि मैं वो खुश नसीब हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कि जिसका बचपन भी अमीर अहले सुन्नत के करीब गुजरा है। आदतें तो इतनी हैं कि बयान करता चला जाऊँ, वाक़यात भी सोचूं तो बहुत याद आ जाएंगे। एक बात को बहुत करीब और बहुत गौर से देखा कि नमाज उनके लिए सब कुछ है, सबसे पहली चीज़ नमाज है। हमने अगर गाड़ी में भी जाना होता था
تو آپ کا پہلا سوال یہ ہوتا تھا کہ ٹائمنگز کیا ہوں گے, نماز کے لیے کہاں رکیں گے, جہاز میں جانا ہے تو فلائٹ ایسی بک کرنی ہے جس میں کوشش کی جائے کہ نماز کا ٹائم ہی نہ آئے, اور ٹائم آئے تو اب نماز کیسے ادا کرنی ہے. مثالیں بہت ساری ہیں میرے پاس, میں 2 باتیں آپ سے کر لیتا ہوں. اس بار مدینہ شریف جانے کا, مکہ پاک سے مدینہ شریف جانے کا یقیناً زندگی کا سہانا سفر تھا. کچھ مناظر بھی ہو سکتا ہے آپ کو دکھائیں کہ ٹرین میں مکے سے مدینہ امیر علیہ سنت کے ساتھ جانے کا موقع ملا, اور جب یہ طے ہوا کہ ٹرین میں جانا ہے تو پھر یہ پتہ چلا کہ اس میں نماز بھی غالباً ایک نماز بھی بیچ میں اس میں راستے میں ٹائم آئے گا. تو وضو کیسے ہوگا, کیا ٹرین میں یہ سہولت میسر ہے؟ اس پر کافی دیر تک بات ہوتی رہی, اور پھر شرعی رہنمائی کے معاملات ہوئے. اور جو میں وری دیکھ رہا تھا, جو میں ٹینشن دیکھ رہا تھا, یہ اس لیے نہیں تھا کہ سیٹ کیسے ہوگی, کمفرٹیبل سفر ہوگا کہ نہیں ہوگا, ٹرین میں کھائیں گے کیا, ٹرین میں اور ساری چیزوں کے بارے میں جو نارملی ہم لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں. ان کو ایک ہی فکر تھی کہ نماز کا کیا ہوگا, وضو کیسے ہوگا, پاکی ناپاکی کے معاملات کیسے اچھے طریقے سے ہم پاک ہو سکیں گے. سبحان اللہ, اتنی بڑی شخصیت, اتنی نماز کی اہمیت. ایک اور واقعہ, اور وہ ہے مکہ مکرمہ کا. اس میں بھی میں بہت کلوزلی میں نے اس بات کو آبزرو کیا, اور غالباً یہ رات تھی 10 ذوالحجہ کی. مینا میں ہم تھے اور طواف الزیارہ کرنے جانا تھا. امیر علیہ سنت, عشاء کا وقت ہو چکا تھا. امیر علیہ سنت جب خیمے سے نکل رہے تھے تو آپ نے فرمایا عشاء پڑھ لیتے ہیں. میں ہی وہ مشورہ دینے والا تھا کہ میں نے کہا حضور حرم شریف جا رہے ہیں, وہیں عشاء پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ زیادہ ثواب ملے گا. دل جوئی اور بات ماننا, سامنے والے کے مشورے کو اہمیت دینا, کوئی سیکھنا چاہے تو امیر علیہ سنت سے سیکھے. آپ فرما سکتے تھے کہ نہیں بیٹا نماز یہی پڑھنی ہے, شاید میں سمجھتا ہوں میری دل جوئی کی بھی نیت کی ہوگی, کہ ٹھیک ہے چلیں آپ کہتے ہیں تو وہاں پڑھ لیں گے. اب ہم مینا سے نکلے, بس میں بیٹھے, بس ہے کہ چلنے کا نام ہی نہ لے, ٹریفک جیم. میں امیر علیہ سنت کے بالکل قریب بیٹھا ہوا تھا, ہم لوگ باتیں بھی کر رہے تھے اور رش بھی دیکھ رہے تھے, حج کے معاملات بھی ڈسکس ہو رہے تھے, مگر ان کے چہرے پر فکر, ٹینشن, ہر تھوڑی دیر بعد گھڑی دیکھنا. اور وہ ٹینشن کیوں تھی کہ نماز پڑھنی ہے, نماز پڑھنی ہے. ہر تھوڑی دیر بعد امیر علیہ سنت کی زبان میں دیکھ رہا تھا کلوزلی کہ آپ بے کل ہیں, آپ بے چین ہیں. اور جب میں نے بہت زیادہ کیونکہ اس میں ہمیں 2-3 گھنٹے لگ گئے, رات کے تقریباً شاید 2-2:30 بج گئے, 3 بج گئے. اچھا لگتا تھا کہ ہم پہنچ جائیں گے حرم شریف فجر سے پہلے تو عشاء پڑھ لیں گے, لیکن یقین کریں ناظرین مجھ سے دیکھا نہ گیا ان کی یہ بے چینی والا عالم. تو میں نے عرض کیا کہ حضور ایسا کرتے ہیں ہم اتر جاتے ہیں بس سے, قریب ہی ہماری رہائش تھی عزیزیہ میں, ہم اتر جاتے ہیں, آپ پہلے عشاء پڑھ لیں, اس کے بعد سکون سے ہم حرم شریف جائیں گے. امیر علیہ سنت کو جیسے وہ کہتے ہیں نا گمشدہ خزانہ مل گیا, اور چہرے سے بشاشت, حالانکہ تھکن تھی, ہم بھی چاہتے تھے جلدی حرم شریف پہنچ جائیں, طواف الزیارہ ہو جائے, مگر آپ بس سے نیچے تشریف لے آئے, اپنی گھر پر رہائش گاہ پر گئے, عشاء ادا کی. ہم نے کہا چلیں, کہتے نہیں آپ فجر پڑھ کے جائیں گے, کیا پتہ پھر ٹریفک پہ پھنس جائیں. یعنی سب چیزوں سے بڑھ کر نماز. کوئی بھی ایسے علماء کرام نہیں جنہوں نے امیر اہل سنت کی تعریف نہ کی ہو. آئیے دیکھتے ہیں ان ویڈیوز میں سب سے پہلے سید ہاشمی صاحب ہیں. انہوں نے کہا کہ میں نے سارا مدینہ الیاس قادری کے سینے میں دیکھا ہے. مسلک اہل سنت ہے, ہمیں سنت ہی تو ہماری پہچان ہے, اور جو سنت پھیلائے اسی پہ تو بندہ قربان ہے. سبحان. ایک صاحب مجھ سے پوچھنے لگے امیر جماعت مولانا الیاس قادری کے بارے میں. میں نے کہا میرا ان سے کوئی رشتہ نہیں ہے, وہ کاٹھیا واڑ کا پروڈکشن ہے, میں مدینے کا. لیکن جس مدینے کو چھوڑ کر ہمارے باپ دادا انڈیا میں اسلام پھیلانے آئے, وہ پورا مدینہ میں نے الیاس قادری کے سینہ میں دیکھا. مدینہ مدینہ کرتا رہتا ہے, بقی میں لیٹنا چاہتا ہے, صحابہ کے قدموں میں رہنا چاہتا ہے, اور جب وہ فیضان پہ اترتا ہے تو اپنے فیضان خاندان نہیں پیش کرتا, فیضان سنت پیش کرتا. ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب نے بھی کمال ہی کر دیا. انہوں نے کہا کہ امیر اہل سنت حق پر ہیں. امیر دعوت اسلامی حضرت مولانا محمد الیاس قادری صاحب جو ہیں, انہوں نے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر 22 مساجد بنانے کا اعلان کیا. اس بات کے قائل ہیں امیر دعوت اسلامی
यानी वो बरहक हैं जो उन्होंने बयान किया। मौलाना अजमल रजा कादरी ने कहा कि मैं जिनसे मोहब्बत करता हूँ इनमें से एक इलियास अत्तारी हैं। हज़रत क़िबला अलहाज शेख मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी साहब दामद फ़यूज़हुम के बारे में कुछ कहें। मैं उनके बारे में इतनी बात, सिर्फ इतनी बात, मैं बड़ा मोहतात आदमी हूँ, मैं कोई बात इस अंदाज में नहीं करता कि कोई शख्स कहे कि कुछ लोगों की हमदर्दी लेने के लिए बात कर रहे हैं या कोई खुशामद कर रहे हैं। मैं जिन लोगों की दिल और रूह से इज़्ज़त करता हूँ उनमें एक मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी कल भी, और मैं उन्हें इस दौर में जिन लोगों ने बड़ा एहसान किया है ना उम्मत के साथ, उन लोगों में एक आदमी मैं उनको जानता हूँ। इलामा मौलाना इस्माइल मिसबाही ने कहा कि मैंने 3 अत्तार देखे हैं, इनमें से एक मौलाना इलियास अत्तार कादरी हैं। 3 अत्तार गुजरे हैं, 3 वो बड़ा खूबसूरत उस दिन क़िबला शाह साहब ने बयान किया। ये पहले अत्तार हैं हज़रत ख्वाजा फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाहि तआला अलैह, दूसरे हैं हज़रत ख्वाजा अलाउद्दीन अत्तार हज़रत शाह नक्शबंद बुखारी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के खलीफा, और तीसरे हैं हमारे अत्तार अमीर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी रज़वी ज़ियाई मद्दज़िल्लुहुल आली, अल्लाह उनको सलामत रखे। और हज़रत को देख के हज़रत इस्लाफ याद आती है। गुफरान सियालवी साहब ने अमीर अहले सुन्नत के बारे में बहुत ही खूबसूरत लफ्ज़ों का इंतखाब किया है। आपने फरमाया कि इस ज़माने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का आम करने वाले मौलाना इलियास अत्तार कादरी हैं। मुझे बताओ ये इमामत सर पे रखना किसकी सुन्नत है? ऊंची बोलो, ऊंची। ये चेहरे पे दाढ़ी रखना किसकी सुन्नत है? मुसल्ले पे खड़ा होना किसकी सुन्नत है? बच्चों को बिठा के कुरान पढ़ाना किसकी सुन्नत है? एक कम ते सारे मौलवियां पकड़े हुए नजराने तो समझ तुम दो सजादा नशीना जिन्होंने सीधी दुआ मंगवानी नहीं आती। ये तो अल्लाह ताला भला करे अमीर आले सुन्नत मौलाना इलियास कादरी दामद बरकातुहू। खुदा की कसम मेरे गौस पाक का नायब है, गौसुल आज़म के नायब हैं, और वो अजीम अल्लाह का वली जिसकी एक करामत नहीं है। मदनी चैनल देखो तो अलग करामत है, मदारिसुल मदीना देखो अलग करामत है, तालीम बालगा एक अलग करामत है, और इतना बड़ा तालीमी नेटवर्क एक अलग करामत है, फैजान मदीना की भरमार एक अलग करामत है, और हर शहर के अंदर दारुल इफ्ता एक अलग करामत है। एक मर्तबा इनसे एक शख्स ने पूछा कि आपकी जायदाद कितनी है, आपका बैंक बैलेंस कितना है, तो अमीर अहले सुन्नत ने बहुत ही खूबसूरत जवाब दिया। मैंने सुना है कि जब आपने ये तबलीग का सिलसिला शुरू किया था तो उस वक़्त आपके ऊपर बड़ी गुर्बत थी। अब आपने कितनी कोठियाँ बनाई हैं, कितने बंगले बनाए हैं, क्या असासा जात बनाए हैं, इसके बारे में आप ज़रा हमारी रहनुमाई फरमाएं ताकि हम दूसरे दोस्तों को बता सकें कि हमारा अमीर ऐसा है। अगर कोठियाँ और बंगले और बैंक बैलेंस बना लिया होता तो शायद मेरे लिए नूर की बरसात की दुआएं कौम ना करती। उन्होंने एक मर्तबा खुद ही ऐलान किया कि मेरी वफ़ात के बाद ये मेरी वसीयत है कि मेरे बाद मेरी जगह मेरा बेटा उबैद रज़ा संभालेगा। उन्होंने एक और वसीयत की जो वसीयत उनके ख़ानदान को थी। उन्होंने कहा कि मेरे जाने के बाद मेरा सारा माल सदका व खैरात कर दिया जाएगा। एक मर्तबा मौलाना इलियास कादरी से इनकी पसंदीदा खुराक पूछी गई तो आपने बताया कि जो मेरी सेहत के लिए मुफीद हो वही मुझे अच्छा लगता है। आपकी भी कोई ना कोई फेवरेट डिश ज़रूर होगी। क्या आपको मालूम है अमीर अहले सुन्नत को खाने में क्या पसंद है? लेट्स सी। नफ्स आला से आला तलब करता है और नफ्स की अगर हर फरमाइश पूरी करते चले जाए तो ये तो फिर बंदे को कहीं का नहीं छोड़ता। अलबत्ता खाने में मेरी तो एहतियात की आदत ज़्यादा है, घी तेल कम हो। और अच्छा अब यानी यूं पसंद के हिसाब से मैं जैसे चावल पसंद करता हूँ, बचपन से चावल खाए। मौलाना इलियास कादरी को मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा जाने का बहुत शौक है। जब ये पिछले साल मदीना मुनव्वरा गए तो वापसी का मंजर देखकर इनके इश्क का मुआयना करिए। लौट के अब चले गुलाम, लौट के अब चले
پھر یہ غلام لوٹ کے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان کا سایہ ہمارے سر پر ہمیشہ قائم رہے تاکہ ہم بھی ان کی طرح ہی اسلام کے لیے ایسے کام کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کلی عطا فرمائے اور ان کو ترقی دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اسلام کے لیے ایسے ہی کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو آج کی یہ ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ امید ہے کہ یہ چھوٹی سی کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو اس چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو کے اپڈیٹس سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔